ये मंजिल दुआ रोज़ाना अपनी दुकान, कारोबार और घर में बाआवाज़ बुलंद सुनने का मामूल बनाएं। इस मंजिल के बाद इंशाअल्लाह ताला एक खुसूसी दुआ भी होगी। आप हजरात से गुजारिश है कि आप हजरात इस दुआ के अंदर भी ज़रूर शामिल हों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिलमुत्तक़ीन अल्लज़ीना युमिनूना बिलग़ैबि व युक़ीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीन युमिनूना बिमा उन्ज़िल इलैक वमा उन्ज़िल मिन क़ब्लिक वबिल्आखिरति हुम युक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़निहि यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। ला इक्राहा फ़िद्दीन क़द तबय्यनर रुश्दु मिनल ग़य्य फमन यकफ़ुर बित्ताग़ूति व युमिन बिल्लाहि फ़क़द इस्तमसक बिलउर्वतिल वुस्क़ा ला इंफ़िसाम लहा वल्लाहु समीउन अलीम। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युख़रिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन्नूर वल्लज़ीना कफ़रू औलियाहुमुत ताग़ूत युख़रिजूनहुम मिनन्नूरि इलज़्ज़ुलुमात उलाइका अस्हाबुन नारि हुम फ़ीहा ख़ालिदून। लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द व इन तुब्दू मा फ़ी अनफ़ुसिकुम औ तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िल इलैहि मिर रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिर रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना ग़ुफ़रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। शहिदल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्ला हु वल मलाइकतु व उलुल इल्मि क़ाइमन बिल क़िस्त ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम।
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين قل ادعوا الله بدعوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ساكب فاستفتهم أهم أشد خلقا ممن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام يا منان يا حنان يا قاضي الحاجات يا حل المشكلات يا رزاق يا شافي الأمراض या अल्लाह या रहमान। या अल्लाह करीम, हम आजिज़ और फ़कीर इंसान आपकी हम्द व सना करते हैं। या अल्लाह करीम, हमारी ये हम्द व सना करना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम, आज की इस मंज़र रुकैया इस अमल के अंदर जितने भी बहन भाई शरीक हुए हैं, या अल्लाह करीम सबकी तमाम जायज़ दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम सबकी मुश्किलात को आसान फरमा। या अल्लाह करीम सबकी ज़रूरियात को पूरा फरमा। या अल्लाह करीम, जितने भी बहन भाई रूहानी और जिस्मानी बीमारियों की वजह से परेशान हैं, घरों में हैं, अस्पतालों में हैं, या अल्लाह करीम सबको शिफाए कामला अता फरमा। या अल्लाह करीम, जो बहन भाई जादू टोने की वजह से परेशान हैं, जिन्नात और नज़र बद का शिकार हैं, या अल्लाह करीम इस मंज़िल की बरकत से सबको शिफा अता फरमा। या अल्लाह सबकी परेशानियों को दूर फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह, जितने लोग रिज़्क़ की वजह से परेशान हैं, माली मुश्किलात का शिकार हैं, रिज़्क़ की तंगदस्ती है, कारोबार की बंदिश है, या अल्लाह करीम सब पर अपना ख़ास रहम फरमा। या अल्लाह सब के रिज़्क़ के अंदर बरकत और वसअत अता फरमा। या अल्लाह करीम सब के कारोबार में तरक्की अता फरमा। या करीम और रहीम अल्लाह, अपने सिवा किसी का मोहताज न बना। या अल्लाह, अपने घर का अपने दर का मोहताज बना। या करीम और रहीम अल्लाह, हम आजिज़ और मिस्कीन बंदे हैं, हम गुनाहगार हैं। या अल्लाह, हमें मांगना भी नहीं आता। या अल्लाह करीम, आपको हमारी ज़रूरियात मालूम है। या अल्लाह, हमारी तमाम ज़रूरियात को पूरा फरमाएँ। या करीम और रहीम अल्लाह, हम मिस्कीन गुनाहगार बंदे अपने गुनाहों से मुआफ़ी करते हैं। या अल्लाह, हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा। या अल्लाह करीम, तुझे तेरी रहमत का वास्ता
یا اللہ اپنے حبیب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ کریم جو گناہوں کی وجہ سے ہمارے اوپر پریشانیاں ہیں یا اللہ سب کو دفع دور فرما۔ یا کریم الرحیم اللہ جو لوگ اولاد کی وجہ سے پریشان ہیں یا کریم اللہ بے اولاد ہیں یا اللہ سب کو اولاد نرینہ عطا فرما۔ یا اللہ سب کی جھولیوں کو بھر دے۔ یا اللہ اس منزل دعا کی تمام فیض و برکات ہمیں نصیب فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یہ منزل دعا اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ریکارڈ کروائی گئی ہے۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اس منزل دعا کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب رشتہ داروں میں شیئر فرمائیں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس مبارک منزل دعا سے فیض و برکات حاصل کر سکیں۔ جزاک اللہ خیرا۔